इंडियन प्रीमियर लीग जो कि आज की सबसे पॉपुलर लीग मानी जाती है, जिसको लेके क्रिकेट फैंस का क्रेज हमेशा से ही अरूज पे रहा है। इसके अलावा आईपीएल दुनिया की सेकंड रिचेस्ट लीग भी है, जिसमें हर कंट्री के प्लेयर्स खेलते हैं। आईपीएल हालांकि वर्ल्ड नंबर 1 लीग है। बड़े बड़े प्लेयर्स एबी डिविलियर्स, डेविड वार्नर, पैट कमिंस, मिचेल स्टार्क जैसे बड़े प्लेयर्स इसमें खेलते हैं। लेकिन 2 महीने के इस फुल एक्शन प्लान को आज भी एक बात खलती है, पाकिस्तानी प्लेयर्स का ना होना। साल 2009 में पाकिस्तानी प्लेयर्स पे बैन लगने के बाद किसी भी पाकिस्तानी को आईपीएल में नहीं देखा गया। इसी बात के चलते पाकिस्तानियों ने अपनी लीग बना ली, पीएसएल, पाकिस्तान सुपर लीग। अब ये फैसला पाकिस्तान के लिए कितना सही है, इसका अंदाजा हम न्यू आने वाले टैलेंटेड प्लेयर से लगा सकते हैं। लेकिन अगर पाकिस्तानी प्लेयर्स पे बैन ना लगता तो आज बात अलग होती। आखिर क्या वजह बनी, आखिर क्यों पाकिस्तानी प्लेयर्स को बैन किया गया? साल 2008 के आईपीएल में शानदार परफॉर्मेंस के बावजूद आखिर क्यों? लेकिन एक प्लेयर तो 2015 तक खेला है, वो कैसे? ये सब और भी बहुत कुछ जानते हैं आज की इस शानदार वीडियो में। जल्दी से 6 बॉल टीवी को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली बिहाइंड द सीन स्टोरी से आप बाखबर रहें। Cricketers being bought at IPL 3 auction. आपको हमारी इंसल्ट करके बड़ी खुशी मिली, हम भी नहीं देते। There is an issue and we can't deny it. 18th of April 2008 आईपीएल हिस्ट्री का पहला मैच खेला जाता है। आईपीएल हिस्ट्री में ये एक यादगार सीजन था। पाकिस्तानी प्लेयर्स की प्रेजेंस ही इस सीजन को इतना यादगार बनाती है। फ्रॉम फर्स्ट सीजन टू दिस ईयर 2025 आईपीएल में हर इंटरनेशनल टीम के प्लेयर्स को देखा गया है। यहाँ तक कि आईसीसी के एसोसिएट कंट्रीज के प्लेयर्स भी इसमें शामिल होते हैं, चाहे वो ऑक्शन में बिके या ना बिके। लेकिन इनमें पाकिस्तानी प्लेयर्स देखने को नहीं मिलेंगे। ऐसा नहीं कि पाकिस्तानी टीम के पास बड़े नाम नहीं है, पाकिस्तानी टीम शुरू से ही बड़े प्लेयर्स की हामिल रही है। किंग बाबर आजम आपके सामने है। दोस्तों, हर क्रिकेट फैन बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, शहीन अफरीदी, नसीम शाह, फखर जमान, साइम अयूब और मोहम्मद आमिर जैसे बड़े प्लेयर्स को अपनी आईपीएल की पसंदीदा टीम में खेलते हुए देखना चाहते हैं। अगर ये मसला सिर्फ क्रिकेट बोर्ड की हद तक महदूद होता तो शायद इसका कोई हल निकल जाता। लेकिन पॉलिटिकल से लेकर जियोग्राफी और जियोग्राफी से लेकर टेररिस्ट तक पता नहीं इसमें क्या क्या इन्वॉल्व हुआ था। पाकिस्तानी प्लेयर्स को सिर्फ एक ही सीजन में खेलते हुए देखा गया है, वो है साल 2008 का आईपीएल, जिसमें पाकिस्तान के उस टाइम के बड़े प्लेयर्स शाहिद अफरीदी, शुएब मलिक, सुहेल तनवीर, कामरान अकमल, शुएब अख्तर, मिसबाउल हक, मोहम्मद आसिफ, सलमान बट, उमर गुल, यूनिस खान, मोहम्मद हफीज जैसे बड़े नाम शामिल थे। सिर्फ बड़े नाम ही नहीं थे, बल्कि इन सब प्लेयर्स की परफॉर्मेंस भी बहुत कमाल की थी। जिसमें शुएब अख्तर केकेआर की जानिब से खेले, जिसमें उन्होंने 7.55 की इकोनॉमी के साथ 5 विकेट्स ली, जो कि सिर्फ 3 मैचेस ही खेले थे। और उनका बेस्ट बॉलिंग अटैक था 4 for 11, जो कि दिल्ली डेयर डेविल्स के खिलाफ था। इसके साथ केकेआर में ही सलमान बट भी शामिल थे, जिन्होंने 7 मैचेस में 193 रन स्कोर किए और उनका स्ट्राइक रेट था 199 और उनका बेस्ट था 74 for 54। इसके अलावा मोहम्मद हफीज, वो भी केकेआर में ही थे, टोटल 64 रन बनाए 8 मैचेस में, ज्यादा इंपैक्टफुल नहीं रहे। शुएब मलिक, जो कि पाकिस्तान के ऑल टाइम बेस्ट प्लेयर में से एक हैं, दिल्ली डेयर डेविल्स की तरफ से खेलते हुए उन्होंने टोटल 52 रन बनाए, बाकी मैचेस में वो ज्यादा इंपैक्टफुल नहीं रहे। इसके अलावा द मैजिशियन मोहम्मद आसिफ, वो भी उन्हीं की ही टीम में थे, जिन्होंने टोटल 8 मैचेस में 8 विकेट्स लिए। उमर गुल, जो कि उस टाइम के T20 के नंबर 1 बॉलर थे, उन्होंने केकेआर की तरफ से खेलते हुए टोटल 12 विकेट्स लिए। शाहिद अफरीदी, जो कि ऑल टाइम बेस्ट ऑलराउंडर प्लेयर हैं, उनकी तेज रफ्तार, स्पिन बॉलिंग और साथ में धुआंधार बैटिंग ही उन्हें बेस्ट ऑलराउंडर बनाती है। उन्होंने डेक्कन चार्जर्स की तरफ से खेला और टोटल 81 रन बनाए, 9 विकेट्स भी साथ में लिए। मिसबाउल हक, आरसीबी की तरफ से खेलते हुए उन्होंने टोटल 8 मैचेस खेले और 170 रन बनाए। इन सब परफॉर्मेंसेस में सुहेल तनवीर की परफॉर्मेंस सबसे शानदार थी, वो इसलिए कि सुहेल तनवीर ने उस साल राजस्थान रॉयल की तरफ से 11 मैचेस खेले और राजस्थान रॉयल को जितवाने में अहम किरदार भी अदा किया, जिसमें उन्होंने टोटल 22 विकेट्स ली, जिसमें उनका बेस्ट परफॉर्मेंस था 6 for 14। वो इस सीजन में हाईएस्ट विकेट टेकर भी बने। कामरान अकमल, जो कि राजस्थान रॉयल में ही थे, उन्होंने डिसेंट परफॉर्मेंस देते हुए टोटल 6 मैचेस में 126 रन बनाए। इसके बाद आते हैं अजहर महमूद, ये वो आखिरी प्लेयर है जो कि आईपीएल में 2015 तक खेले हैं। अब यहाँ सवाल बनता है कि पाकिस्तानी प्लेयर्स तो 2008 में ही बैन हो गए थे, लेकिन अजहर महमूद कैसे खेलते रहे? तो इसका रीजन ये है कि 2011 में अजहर महमूद ने ब्रिटिश नेशनैलिटी ले ली थी
جس کی وجہ سے وہ آئی پی ایل کے لیے ایلیجیبل ہو گئے تھے۔ اس ٹائم پاکستان میں بہت سے ایسے پلیئر تھے جن کی پرفارمنس بہت شاندار تھی اور نیو ٹیلنٹ بھی سامنے آ رہا تھا، تو ایسا کیا ہوا کہ سب پلیئر آئی پی ایل میں نہ جا سکے آفٹر 2008؟ پہلی وجہ تھی پولیٹیکل انٹینشن ان ممبئی۔ 2008 میں 10 ٹیررسٹ نے ممبئی میں گھس کے 5 مختلف اور اہم جگہوں پر اٹیک کیا، جس میں تاج ہوٹل، سی ایس ٹی اسٹیشن، کاما ہاسپٹل، نیری رام ریزیڈینشیل، لیوپول کیفے، یہ سب شامل تھے۔ ان سب ٹیررسٹ کا تعلق بتایا گیا طالبان سے، جس کو شروع سے انڈین لوگ پاکستان کا گروپ مانتے ہیں۔ ان حملوں میں ٹوٹل 174 لوگ مارے گئے اور 300 پلس لوگ زخمی بھی ہوئے۔ یہ سب پاکستانی پلیئرز کے بین ہونے کی وجہ بن جائے گا، یہ کوئی بھی نہیں جانتا۔ ان حملوں کی وجہ سے پولیٹیکل انٹینشن میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ پاکستان کو ان حملوں کا ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا تھا اور ساتھ ہی کرکٹ بورڈز کے تعلقات بھی خراب ہوتے گئے۔ ان سب کے چلتے بی سی سی آئی نے پاکستانی پلیئرز کو بین کر دیا۔ پاکستانی پلیئرز کی 2008 کی آئی پی ایل میں شاندار پرفارمنس تھی۔ سہیل تنویر، شعیب اختر اور محمد آصف کی انبلیویبل بولنگ تھی، جس نے آئی پی ایل 2008 کو 4 چاند لگا دیے تھے۔ شعیب اختر نے جب کانٹریکٹ کے پیسے نہ ملنے کا شکوہ کیا تو انہیں نیوز پہ کافی بے عزت کیا گیا۔ اس کے علاوہ سیکنڈ سیزن میں پاکستانی پلیئرز کو بلایا ہی نہیں گیا۔ تھرڈ سیزن میں انہیں انوائٹ کیا گیا، لیکن آکشن میں کسی بھی فرنچائز نے انہیں نہ خریدا۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا تھا کہ جیسے آئی پی ایل میں انہیں بلایا گیا تھا صرف بے عزت کرنے کے لیے۔ شاہ رخ خان نے جب اس اقدام کی مخالفت کی تو انہیں کافی زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا اور کافی انتہا پسند گروپ جو انڈین میں بہت زیادہ ہیں ان کی طرف سے انہیں دھمکایا گیا، جیسے کہ RSS۔ اس طرح کرکٹ بورڈ اور پولیٹیکل سٹیج پہ دوریاں بڑھ گئیں اور پاکستانی پلیئرز کو بین کر دیا گیا۔ ان سب معاملات کو دیکھتے ہوئے کافی پلیئرز کا ریاکشن تو سامنے آیا، مگر اس سے پاکستانی پلیئرز کو کوئی بھی فرق نہ پڑا، بلکہ انڈین پاکستان رائیوری اور زیادہ زور پکڑ گئی، اور یہاں تک کہ اب پاکستان اور انڈیا کے درمیان کوئی بھی بائی لیٹرل سیریز بھی نہیں کھیلی جاتی۔ حالانکہ انگلینڈ اور آسٹریلیا جیسے بڑے کرکٹ بورڈز نے پاکستان اور انڈیا کے درمیان ٹیسٹ سیریز کی پیشکش کی ہے، مگر ابھی تک اس کی کوئی بھی حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا ہے۔ پاکستانی پلیئرز پہ بین لگنے کے بعد پاکستان نے 2016 میں اپنی ایک لیگ بنا لی، جسے آج پوری دنیا PSL کے نام سے جانتی ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کو کافی ٹیلنٹڈ پلیئرز مل رہے ہیں۔ فخر زمان اور سائم ایوب اس کی شاندار ایگزامپل ہیں۔ اس کے علاوہ اب پاکستانی پلیئرز کو آئی پی ایل میں جانے کی ضرورت نہیں رہی، بلکہ مانا جاتا ہے کہ انڈین پلیئرز کو آئی پی ایل کھیلنے کی خواہش رہتی ہے، وہ صرف اس لیے کہ PSL میں بولنگ اور بیٹنگ کی ہائی کوالٹی ہے، اور دوسری طرف بہت سے پاکستانی پلیئرز بھی آئی پی ایل کھیلنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ ہے آئی پی ایل کا ورلڈ ریچز لیگ ہونا۔ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں PCB اور BCCI پلیئرز کو الاؤ کر دیں اور کرکٹ فینس دونوں کنٹریز کے، جو کہ دونوں کنٹریز کے پلیئرز کو اکٹھا کھیلتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، ان کی خواہش پوری ہو جائے۔ اس کے علاوہ پاکستانی پلیئرز پوری دنیا میں اس ٹائم ہائی ڈیمانڈڈ ہیں، جو کہ آئی پی ایل کی شہرت کو پہلے سے مور دین 50% بڑھا دیں گے۔ انڈیا کے اس اقدام سے آپ لوگ کتنا سیٹسفائی ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ یہ تھی ہماری آج کی شاندار ویڈیو، آپ لوگوں کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ساتھ ہی ویڈیو کے نیچے موجود لائک بٹن کو جلدی سے دبا دیں۔